बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज पाकिस्तान में एक और तारीख़ी दिन है जब भुट्टो रेफरेंस की समात जो सदर आसिफ अली ज़रदारी ने अपने दौर में भेजा था सुप्रीम कोर्ट से ये राय मांगने के लिए कि क्या इस केस में क्या ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी का सुप्रीम कोर्ट का फैसला दुरुस्त था या नहीं, उसकी दोबारा से समात का आगाज़ किया है जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने। बहुत रौनक थी आज। सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब जो कि साबिक़ सदर हैं और बिलावल भुट्टो जो चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं खुद सुप्रीम कोर्ट तशरीफ़ लाए। उन्होंने बैठ के आज पूरा दिन ये समात सुनी और उसमें समात में अभी तो ज़ाहिर है पहला दिन था तो पहले दो रेफरेंस पढ़ के सुनाया गया और फिर एक बड़ा अहम सवाल जो है वो उन्होंने ये कहा कि ये बताया जाए कि जो 186 के तहत रेफरेंस आया है इसमें एक राय दी जाएगी, तो क्या राय जो है सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ओवरकम कर सकती है, उस पर हावी हो सकती है, और क्या 186 के तहत सुप्रीम कोर्ट को ये इख्तियार हासिल है कि वो कोई फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट का उसको ख़त्म कर सके। इसका स्कोप क्या है, इसका जवाब निकला जो है वो सोच के मैं इस बारे से बहुत सारे आइनी और क्रिमिनल लॉ के माहिरीन को माइकल्स भी बनाया गया है। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर साथी अकील अफजल साहब। अकील अफजल साहब, ये मुझे तो ये लगा कि बड़ा क्वेश्चन है, इसका जवाब मैंने जब रज़ा रबानी साहब से पूछा क्या होगा तो वो भी फरी तौर पर उनके पास नहीं था। उनका कि बड़ा तवील जवाब होगा, हम इस पर रिसर्च करेंगे। आप क्या समझते हैं, क्या ये डिवाइडेड फैसला आएगा या ये इस सवाल को ओवरकम कर देगी अदालत? देखिए, ये एक तो बात यह है कि ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की जो फांसी का फैसला है वो कि आजकल का कोई बहुत ज़्यादा कोई इस तरह से एक्टिव पॉलिटिकल क्वेश्चन नहीं है कि इसके ऊपर जो है वो जजेस मेरे ख्याल से डिवाइड हुआ है। इसमें बड़ा मुख्तसर सा सवाल है। जब वो सवाल ये है कि वैसे 5 सवाल इस रेफरेंस के अंदर उठाए गए थे, लेकिन 5 में से एक सवाल ये था कि जनाब क्या इतने शवाहिद थे जिसकी बुनियाद के ऊपर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी सुना दी जाए। तो इस सवाल के ऊपर जब कोर्ट आएगी तो मेरे ख्याल से हम क्रिमिनल केसेस जब यहाँ पर कवर करते हैं तो हम देखते हैं कि छोटी सी मामूली सी गलती के ऊपर भी कत्ल के मुलज़िम को ये कहकर छोड़ दिया जाता है कि जनाब शवाहिद नहीं थे। और वो कत्ल होता भी ऐसा है जहाँ पर पूरा महल्ले ने देखा होता है कि जनाब चौक में फलां शख्स को गोली मार। इसकी देखते हैं सियालकोट वाला वाक़या बहुत सारे वाक़यात हैं जहाँ पर मुलज़मान से छोड़ दिया जाता है। लेकिन अब बात यह है कि भुट्टो साहब के जो एक तो कत्ल का जो उनके ऊपर इल्ज़ाम है वो बराह रास्त कत्ल का नहीं, कत्ल की कॉन्स्पिरेसी का इल्ज़ाम है। फिर कत्ल की गुजरात साजिश इन्होंने तैयार की है, इनके कहने के ऊपर कत्ल किया गया, ये इल्ज़ाम है। तो अब तो इस इल्ज़ाम को साबित करना वैसे ही बहुत मुश्किल होता है। जब बराह रास्त कातिल तो आप साबित नहीं कर पाते, और इस केस के अंदर बराह रास्त कातिल भी कहीं पे नहीं है कि फलां शख्स ने कत्ल किया है, जनाब उसको भी साथ फांसी देते ना। ये तो वकील साहब ये तो है ना मेरिट की बात, जो अब मेंटेनेबिलिटी की जस्टिस मंसूर अली शाह ने जब ये सवाल उठाया कि हमें ये बताइए कि जनाब सुप्रीम कोर्ट का फैसला हो चुका हो भुट्टो साहब को फांसी का, वो सही था या गलत, हम इसके ऊपर बात नहीं कर रहे। फिर उसके ऊपर रिव्यू भी खारिज हो चुका, तो अब उसके बाद प्रेसिडेंशियल रेफरेंस के ज़रिए क्या हम वो रास्ता दोबारा से ओपन कर सकते हैं, दोबारा से सेकंड रिव्यू सुन सकते हैं। तो अब बात यह है कि 1 साल तो बात तो ये है कि आप रिव्यू नहीं सुन रहे, क्योंकि फिर अगर आप रिव्यू पे जाएंगे तो वो तो वैसे बड़ा लिमिटेड स्कोप हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि जब प्रेसिडेंशियल रेफरेंस आया 2011 में, उसके ऊपर इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने 11 रुकनी बेंच बना दिया। 11 रुकनी बेंच ने इस केस को सुना, इसके अंदर जो है अदालती मुआवनीन मुकर्रर किए। इस केस की 6, 7, 8 हेयरिंग्स हो गई और नवंबर 2012 तक इसकी हेयरिंग होती रही। वो तो बाबर अवान साहब के लाइसेंस के ऊपर जाकर बात हुई। तो जब 11 रुकनी बेंच इस केस को इस प्रेसिडेंशियल रेफरेंस के ऊपर हेयरिंग कर रहा था, अगर तो उन्होंने इसके एडमिशन के हवाले से प्रॉपर ऑर्डर नहीं दिया, लेकिन तो मेरे ख्याल से आप ये बिल्कुल आगाज़ में ये सवाल कह देना कि जनाब इस केस को ये जो है काबिल समात नहीं होगा, ये चीज़ मुमकिन नहीं होगी इस बेंच के लिए। अब दूसरी बात यह है कि आज की जो कार्रवाई थी उसके अंदर अदालत ने सिर्फ और सिर्फ रेफरेंस का जो बैकग्राउंड था वो अदालत ने सुना। फिर रेफरेंस के ऊपर अदालत ने उस टाइम 10 अमाइकस को या 10 अदालती मुआवनीन मुकर्रर किए गए थे। उनमें से कुछ की पॉलिटिकल लॉयल्टीज चेंज हो गई थी, एजाज हसन की और बाबर अवान की, तो वो लोग पेश नहीं हो सकते थे, कुछ लोग फौत हो गए थे। तो फिर आज अदालत ने नए अदालती मुआवनीन मुकर्रर किए जिसमें आइनी माहिरीन भी हैं और इदारी कवानीन के माहिरीन भी हैं।
کیس کی اس کی سماعت جو ہے جنوری کے مڈ آف جنوری تک ملتوی کر دی گئی. لیکن رضا ربانی صاحب کی راشد صاحب بڑی اچھی ریکویسٹ تھی. انہوں نے کہا کہ جناب اس کیس کو عام انتخابات یعنی 8 فروری کی تاریخ احمد رضا قدوری صاحب کی بڑی اچھی ریکویسٹ تھی کورٹ سے کہ جناب اس کیس کو الیکشن کے بعد رکھا جائے. لیکن قاضی صاحب نے اس کو یہ کہہ کر مسترد کر دیا کہ کیونکہ پہلے بہت پرانا ریفرنس ہے اور اس کے بعد کئی ریفرنس ہے جن کے اوپر سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی ہے, اس لیے اب اس ریفرنس کو ہم مزید پینڈنگ نہیں رکھنا اور چاہتے. قصوری صاحب کا ویسے پوائنٹ ویلڈ تھا. ان کا تھا کہ اس ریفرنس کو جو ہے پیپلز پارٹی الیکشن کیمپین کے طور پر استعمال کر سکتی ہے, اور بظاہر لگتا بھی ایسا کہ مضبوط کرے گی. اور جیسا کہ آج وہاں سے فارغ ہونے کے بعد سے روسٹر پہ بلاول صاحب نے ایک طویل خطاب کیا میڈیا سے. انہوں نے کیا کہا وہ بھی ہم آپ کو سنواتے ہیں. السلام علیکم. آج ہم سپریم کورٹ آف پاکستان میں موجود ہیں, جہاں 12 سال بعد جو صدر زرداری نے اپنا ریفرنس بھیجا تھا سپریم کورٹ کو کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے کیس میں وہ اپنا اختیار استعمال کرتے ہوئے یہ ریفرنس بھیجا سپریم کورٹ کو, اور آج 12 سال بعد اس کا ہیئرنگ ہوا. ہم جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کا اور تمام جو ہمارا جج صاحبان ہیں کہ ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ یہ فیصلہ لیا گیا اور آخرکار اس ریفرنس کو سنا جا رہا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جہاں یہ ایک امتحان ہے ہمارا جوڈیشری کے لیے, وہاں ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا اپرچونٹی ہے. ضرور ہمیں قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے لیے انصاف چاہیے. ضرور جو بھی موقف صدر پاکستان نے اپنا ریفرنس میں اٹھایا اس کیس کے بارے میں, ان کا سوال کا جواب ہمیں چاہیے کہ آپ یہ فیصلہ دے کے ہمیں قائد عوام تو واپس نہیں دے سکتے, ہمیں شہید محترمہ بینظیر بھٹو واپس نہیں دلوا سکتے, ہمیں میر مرتضیٰ اور شاہ نواز بھٹو اور میرے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو کارکن اس جد و جہد میں شہید ہوئے وہ جج صاحبان ہمیں واپس نہیں دے سکتے. مگر جو جج صاحبان کرتے ہیں اتنا تو ہم امید کر سکتے ہیں, اتنا ہم امید رکھتے ہیں کہ ضرور چیف جسٹس صاحب اور ان کے برادر ججز جو ہے جو کر سکتے ہیں اتنا تو کر لیں کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو اگر آج آپ کے سامنے نہیں ہے, شہید محترمہ بینظیر بھٹو آج آپ کے سامنے نہیں ہے, تو مجھے انصاف دے, مجھے بتایا جائے, اس قوم کو بتایا جائے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو بے قصور تھا, جس کو ہم نے مرڈرر قرار دے دیا, وہ تو ہی از دی وکٹم. اور ہمارا صرف ہمارا عدالت سے یہ اپیل ہے کہ آپ نے تاریخ کو درست کرنا ہے, آپ نے اپنے ہاتھوں سے یہ خون دھونا ہے, آپ نے جو اس جرم میں ملوث تھے ان کو بے نقاب کرنا ہے. کیا آپ اور آپ کے جتنے بھی سیاستدان ہیں دوسری جماعتوں کے, وہ ماضی میں جو سیاست کرتے رہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سمجھوتا کرتے رہے, سودا مانی کرتے رہے, تو کیا اپنی تاریخ کو آپ درست کریں گے آپ سیاستدان؟ سر آئی تھنک فرسٹ اسٹیپ جس قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے کیس میں تو آپ انصاف دو. اس آئین کا جن کا انہوں نے ہر جسٹس نے اوتھ لیا ہے کہ ہم اس کا تحفظ کریں گے, اس کا بانی کو قتل کیا گیا, شہید کیا گیا, اس میں ہمارا ایک پورا اتنے سال گزر چکے ہیں, تو امید ہے جب ہمیں انصاف ملے گا تو پھر جو آپ کے سوال ہیں ان کو بھی ہم روک سکیں گے. بلاول صاحب یہ بتائیں کیا آپ اور آپ کے جتنے بھی سیاستدان ہیں دوسری جماعتوں کے, وہ ماضی میں جو سیاست کرتے رہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سمجھوتا کرتے رہے, سودا مانی کرتے رہے, تو کیا اپنی تاریخ کو آپ درست کریں گے آپ سیاستدان؟ سر آئی تھنک فرسٹ اسٹیپ جس قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے کیس میں تو آپ انصاف دو.
उस आइन का जिनका इन्होंने हर जस्टिस ने ओथ लिया है कि हम इसका तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, उसका बानी को कत्ल किया गया, शहीद किया गया, उसमें हमारा एक पूरा इतने साल गुजर चुके हैं। तो उम्मीद है जब हमें इंसाफ मिलेगा तो फिर जो आपके सवाल है उनको भी हम रोक सकेंगे।